बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खालिद इब्राहिम और आप चैनल देख रहे हैं कलेक्ट नॉलेज। मोहतरम नाजरीन, जैसा कि आप जानते हैं कि पिछली वीडियो में लेक्चर नंबर 1 में मैंने आपको फोर्ट विलियम कॉलेज के मुतालिक बताया था, इसके क़याम के असबाब के मुतालिक बताया था और ये भी बताया था कि अंग्रेज़ तजारत की गर्ज से बरसगीर में दाखिल हुए थे और आहिस्ता आहिस्ता से उन्होंने अपने कदम किस तरह से जमाए और टीपू सुल्तान की शहादत के बाद फोर्ट विलियम कॉलेज की शक्ल में उन्होंने किस तरह से अपने कदम मजबूती से जमाए। तो सब कुछ मैंने आपको लेक्चर नंबर 1 में बताया था। फिर मज़ीद आज मैं आपको इस लेक्चर नंबर 2 में सब कुछ डिटेल से मज़ीद बताऊंगा और आप ये सुनकर हैरान हो जाएंगे कि फोर्ट विलियम कॉलेज बज़ाहिर तो इल्म व हिकमत पर मुश्तमिल था और मकामी ज़बानें भी सिखाई जाती थीं, अरबी भी सिखाई जाती थी, मजहबी तालीम भी सिखाई जाती थी। तो फिर उससे मुसलमानों को क्या नुकसान था? लेकिन नहीं, इसकी हकीकत को जब आप इस वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देख लेंगे तब आप जान जाएंगे कि अंग्रेज़ों की चालबाजियाँ, अय्यारी, मकारियाँ कैसे थी और वो अपना इक़्तिदार चाहते थे। तो इस वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा। नाजरीन, लियोस एफ समथ ने बागो बहार के अंग्रेज़ी तर्जमे के दिबाचे में यहाँ तक लिख दिया, हिंदुस्तान पर हमारी गिरफ्त इस वक्त तक मजबूत नहीं हो सकती जब तक हमारे फ़ौजी और सिविल मुलाजिमीन हिंदुस्तान की ज़बान में महारत ना पैदा कर लें। फिर उसके बाद चौथे नंबर पर जो फोर्ट विलियम कॉलेज के क़याम के असबाब हैं, अहम असबाब, उनमें से चौथा असबाब ये है कि इस कॉलेज के क़याम का एक और मकसद फ़ारसी की अहमियत को कम करना था और मुसलमानों को अपने सकाफ़ती महावर से हटाना था। फिर 5वें नंबर पर जो असबाब है कि इस कॉलेज के क़याम का एक और मकसद तसनीफ़ात के ज़रिए हिंदुस्तानी रआया के दिलों पर अंग्रेज़ हुकूमत की शान व शौकत, फ़ियाज़ी, इल्म दोस्ती और रियाया परवरी का नक्श कायम करना था। चुनाचे जॉन गुलक्राइट्स ने अच्छे लिखने वालों को दूर दराज मुल्कों के इलाकों से बुलाकर कॉलेज में इकट्ठा किया। इस तरह से तदरीस के साथ साथ तसनीफ़ व तालीफ़ का काम भी शुरू हो गया। तो फोर्ट विलियम कॉलेज में तसनीफ़ व तालीफ़ का सिलसिला तकरीबन 20 साल से ज़ायद अरसा तक रहा। इस अरसा में 19 अदीबों ने तकरीबन 50 से ज़ायद किताबें तसनीफ़ व तालीफ़ या तर्जमा की सूरत में शाये की। इनमें सबसे ज़्यादा शोहरत मीर अमन दहलवी और उसकी तसनीफ़ बागो बहार को मिली। तो नाजरीन, फोर्ट विलियम कॉलेज सिर्फ़ एक तालीमी इदारा न था बल्कि ये कॉलेज इस ज़माने में तसनीफ़ व तालीफ़ का एक बड़ा मरकज़ था। इस कॉलेज के असातिज़ा और मुंशी साहिबान तलबा को पढ़ाने के अलावा किताबें भी लिखते थे। यही वजह है कि इस कॉलेज में लुग़त, तारीख़, अखलाकी, मजहबी और किस्सों कहानियों की किताबें भी बड़ी तादाद में लिखी गईं। मुसन्निफ़ीन की हौसला अफजाई के लिए मंजूर शुदा किताबों पर इनाम भी दिया जाता था। कॉलेज के क़याम के इब्तदाई 4 सालों में 23 किताबें लिखी गईं और इस बात में कोई शक व शुबा नहीं कि अंग्रेज़ों ने ये कॉलेज सियासी मुसहलियतों के तहत कायम किया गया था ताकि अंग्रेज़ यहाँ की ज़बान सीख कर रस्म व रिवाज से वाकिफ़ होकर अहले हिंद पर मजबूती से हुकूमत कर सकें। फोर्ट विलियम कॉलेज के क़याम से कबल उर्दू ज़बान का नसरी ज़ख़ीरा बहुत महदूद था। उर्दू नसर में जो चंद किताबें लिखी गई थीं उनकी शक्ल मुश्किल, शकील और बोझल थी। फ़ारसी असरात के ज़ेर असर असलूब, नगारिश, तकल्लुफ़ और तसन्ना से भरपूर था। हर लिखने वाला अपनी काबिलियत जगताने और अपने इल्म व फ़ज़ल के इजहार के लिए मोटे मोटे और मुश्किल अल्फाज ढूंढ कर लाता था। लेकिन फोर्ट विलियम कॉलेज की सबसे बड़ी खिदमत ये है कि इसने उर्दू नसर को इस पर तकल्लुफ़ अंदाज़े तहरीर के खारजार से निकालने की कामयाब कोशिश की।
فورٹ ولیم کالج کی بدولت تصنیف و تالیف کے ساتھ ساتھ ترجمے کی اہمیت بھی واضح ہوئی۔ فورٹ ولیم کالج میں لکھے جانے والی کتابوں نے یہ بات ثابت کر دی کہ اردو زبان میں اتنی وسعت اور صلاحیت ہے کہ اس میں تاریخ، جغرافیہ، سائنس، داستان، تذکرے، غرض کے ہر موضوع اور مضمون کو آسانی سے بیان کیا جا سکتا ہے۔ فورٹ ولیم کالج کے وجود سے پہلے اردو نثر میں صرف 3 کتابیں تھیں۔ فورٹ ولیم کالج کے وجود میں آنے سے پہلے صرف اردو نثر میں صرف 3 کتابیں تھیں۔ وہ کون سی تھی کہ پہلے نمبر پر سبرس، دوسرے نمبر پر کربل کتھا دا مجلس، پھر تیسرے نمبر پر عجائب القصص۔ تو فورٹ ولیم کالج کے وجود میں آنے کے بعد کم و بیش 18 مصنفین نے 40 سے زائد کتابیں تصنیف و تالیف اور ترجمہ کی۔ فورٹ ولیم کالج کا ایک اثر یہ بھی ہوا کہ اس میں اردو نثر کا دائرہ صرف داستانوں تک محدود نہ رہا، بلکہ اس میں کافی حد تک وسعت آ گئی۔ تو اس کالج نے ہندی اور اردو زبان کی حدود کو واضح طور پر ایک دوسرے سے علیحدہ کر دیا۔ اس سے پہلے ہندی زبان کے الفاظ اردو زبان میں اس طرح مدغم تھے کہ ان 2 زبانوں کو الگ الگ تصور نہیں کیا جا سکتا تھا اور یہ دونوں زبانیں ایک معلوم ہوتی تھیں۔ تو فورٹ ولیم کالج کے تحت مشاعرے بھی ہوتے تھے اور یوں شاعری کو بھی فروغ ملا۔ تو یہ کالج نصف صدی تک برصغیر کے مختلف گوشوں پر اثر انداز ہوتا رہا، یہاں تک کہ دلی کالج کا قیام ہوا۔ بقول ڈاکٹر اعجاز حسن، فورٹ ولیم کالج نے اردو زبان کی جو سرپرستی کی ہے، اس احسانی حصے اردو ادب کے سبق دوش نہیں ہو سکتی۔ ناظرین، کمپنی کی مجلس انتظامیہ نے اپنے مدرسے میں اعلان کیا کہ کمپنی کے جو ملازم فارسی سیکھیں گے ان کو 10 پاؤنڈ اور جو ہندوستان کی زبان سیکھیں گے ان کو 20 پاؤنڈ بطور انعام دیے جائیں گے۔ چنانچہ ڈاکٹر جان گل کرائٹس نے اچھے لکھنے والوں کو ملک سے منگوا کر کالج میں جمع کیا۔ اس طرح تدریس کے ساتھ ساتھ کالج میں تصنیف و تالیف کا کام بھی شروع ہو گیا۔ فورٹ ولیم کالج میں تصنیف و تالیف کا سلسلہ تقریباً 20 سال سے زائد عرصہ تک رہا۔ اس عرصہ میں 19 ادیبوں نے تقریباً 50 سے زائد کتابیں تصنیف و تالیف یا ترجمہ کی صورت میں شائع کی ہیں۔ ناظرین، فورٹ ولیم کالج کے تمام مشہور اور اہم مصنفین کے نام کچھ یوں ہیں کہ پہلے نمبر پر میر احمد دہلوی اور دوسرے نمبر پر شیر علی افسوس، تیسرے نمبر پر نہال چند لاہوری اور چوتھے نمبر پر حیدر بخش حیدری، پانچویں نمبر پر میر بہادر علی حسینی، چھٹے نمبر پر خلیل احمد خان اشک اور ساتویں نمبر پر مرزا علی لطف، آٹھویں نمبر پر مرزا کاظم علی جوان، نویں نمبر پر مظہر علی ولا، 10ویں نمبر پر للو لال لاہوری، 11ویں نمبر پر مولوی اکرام علی، 12ویں نمبر پر بینی نرائن جہاں، 13ویں نمبر پر مولوی امانت اللہ، 14ویں نمبر پر مرزا جان تپش اور 15ویں نمبر پر شیخ حفیظ الدین اور 16ویں نمبر پر سید حمید الدین بہاری۔ تو یہ اہم مصنفین ہیں جنہوں نے تصنیف و تالیف کا سلسلہ جاری رکھا۔ تو ناظرین، میں امید کرتا ہوں ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، پسند آئی ہے، تو اس کو لائک کر دیں، کلیکٹ نالج کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو۔